30 मिलियूं प्लेटूं कोशिशि कई 200 मिलण पर ॾिनो 30 जी वो 30 में ये कहता है साम्हूं जूं घोट 27 जी मायूं हुयूं बेवा औरतूं हुयूं उनखे 4 विराए ॾियूंसीं पर 26 जेके असांजी प्लेटूं हुयूं उहे असांजा मुख़्तलिफ़ 48 ॻोठ आहिनि नंढा वॾा असां में विरासत कईसीं छो त असां अञा पंहिंजे घर खां 5-10 प्लेटूं वधीक विराए छॾियूंसीं त जीअं ग़रीबनि खे का शइ मिले आइंदे जेकर का शइ मिलंदी असां ग़रीबनि जी इहा ई ख़िदमत कंदा आपका अपना उस्ताद प्रोग्राम आज की शख्सियत के साथ नाज़िर हमारी कोशिश होती है कि हम आपकी मोहब्बत के खातिर हर उस जगह चाहते हैं चाहे सिंध हो बलूचिस्तान हो सिटी का कोई भी इलाका हो हैदराबाद हो बदीन हो ठट्टो हो कराची हो या जिस इलाके में जिस नोटबल शख्सियत से आप सुनना चाहते हैं हम वहाँ चाहते हैं और उस नोटबल शख्सियत से आप गुफ्तगू कराते हैं तो नाज़िर अच्छा मौजूद है एक लाखाना के एवरग्रीन पर्सनालिटी एक बेहतरीन शख्सियत जो अपने इलाके के डिस्ट्रिक्ट के मेंबर भी हैं और अपने ज़िम्मेदारी के हवाले से सोशल एक्टिविटी के हवाले से एक बड़ा किरदार है हबीबुल्लाह फिरोज़ साहब जो आज हमारे प्रोग्राम में मेहमान हैं चलेंगे उस पर्सना की तरफ और कराएंगे गुफ्तगू आपसे। सर फर्स्ट ऑफ ऑल आपकी बड़ी मेहरबानी आपने हमें कीमती टाइम दिया। सर हमारे आने का एक मकसद होता है कि हम चाहते हैं उस नोटेबल शख्सियत सियासी समाजी या सोशल एक्टिविटी के हवाले से उसके जो भी किरदार होता है वो हम दुनिया के सामने लेकर आते हैं। तो जो लोग आपसे मोहब्बत करते हैं आपके चाहने वाले आपके यूसी के आवाम आपके पार्टी के आवाम और जो जानना चाहते हैं यहाँ मुल्क से बात कि आपका जो फैमिली बैकग्राउंड है यहाँ पर मतलब आपको यहाँ पर रहते हुए कितना अरसा हुआ है और उसके बाद आपने सियासत में कब कदम रखे? हमारे जो सियासत में कदम रखने का है मैंने 208 से मैंने सियासत में कदम रखा। सही। जब मोहतरमा बेनज़ीर शहीद हुई सही उसके बाद हमने सियासत में अपना पैर जमाया। सही। जहाँ 2004 में इमरान खान आया था मेरे पास। सही। मोहतरमा ने पीर अब्दुल कादिर शाह को रानीपुर में MLA था। बिल्कुल बिल्कुल। मोहतरमा ने दुबई से उनको कॉल की तो आपके जो वार्ड है जो आपका जो इलाका है उसमें ये क्यों आया? सही। क्या आप उनके काम नहीं करते हो? ज़बरदस्त। फिर नईम मोहम्मद खर ने मुझे उठाया यहाँ से बिल्कुल मैं गया उधर रानीपुर में पीर साईं के पास। सही। पीर साईं जो है वो हमारा मुर्शिद था। बिल्कुल। उन्होंने कहा यार आपने इमरान खान को क्यों बुलाया? सही। मैंने कहा इमरान खान से मेरी मोहब्बत नहीं है। सही। तो उसने एवार्ड दिया था पाकिस्तान के क्रिकेट के हवाले से जो नौजवान नस्ल है वो उसको चाह देते थे इसको रोटी खिलाऊं या इसको पानी खिलाऊं पानी पिलाऊं। बिल्कुल ऐसे होता है। तो उसने नाम पाकिस्तान का कमाया था उसी वजह से आया था। सही। यार मोहतरमा मेरे पर ऊपर नाराज हुई है आप उनसे बात करो। सही। उसने काल मिलाई मोहतरमा बीवी साहब दुबई में थी उन्होंने पहले मुझे कहा कि हबीबुल्लाह मेरे पास आया है तो व्हाट्सएप पे यहाँ तो नहीं थे बिल्कुल नहीं थे। ये बात कराओ फिर उन्होंने मुझसे कहा था भाई क्या नाम है आपका? मेरा नाम हबीबुल्लाह है। इमरान आपके पास आया था क्यों आया था? तो आपको तकलीफ हुई? MLA की तरफ है कोई तकलीफ नहीं है। सही। वो बच्चे जो पढ़ते हैं स्कूल में कॉलेज में वो उसने जो एवार्ड दिया था तो उसकी वजह से वो जो है वो आए थे उधर दावत की थी उसकी वजह से आया कि आपने उसको रोटी क्यों खिलाई? मैं जो सिंध की रिवायत है सिंध की रिवायत के हिसाब से आया था हमने उसकी इज्जत की। सही। कि आप मेरी कलमा पढ़ी अशद कलमा पढ़ा तो अब बताओ तो आप हबीबुल्लाह है या कोई और है? सही। बिल्कुल सही। क्या ये पीर साहब आपका क्या लगता है? मैं मुर्शिद कोई तकलीफ तो नहीं है कि मुझे क्या समझते हो आप मेरी बहन है। सही। या औरतों का जो सुध में ख्याल रखते हैं बहन भाई का जो रिश्ता है बिल्कुल बिल्कुल हमारे सिंध की सकाफत है आप ऐसा करें
آپ میری پارٹی میں آئیں اور آپ کو میں دعا کرتی ہوں آپ پیپلز پارٹی جوائن کریں اور آہستہ آہستہ آپ انشاءاللہ تعالیٰ آپ بالکل صحیح کسی نہ کسی جگہ پر پہنچ جائیں گے. صحیح. ٹھیک ہے. یہ بھی وعدہ کرو تو دوبارہ کبھی بھی آپ کو میری قسم ہے عمران سے کبھی واسطہ نہیں رکھا. صحیح. مجھے قبول ہے. صحیح. اور آج تک میں نے عمران صاحب سے کبھی بھی واسطہ مینس آپ نے جو وعدہ کیا تھا میں نے نبھایا. انہوں نے نبھایا. تو اس کی وجہ میں نے 2008 میں پیپلز پارٹی میں تھا فنکشن لیگ. ٹھیک ہے. میرے بڑے جو تھے پاشا صاحب تھا بالکل صحیح وہ فنکشن میں تھا. پھر اس کی وجہ سے 2008 میں ہم نے چھوڑ دی سب میں پیپلز کو ووٹ دیا. وہ مکمل طور پہ آج تک میں پیپلز پارٹی میں ہوں. صحیح. 40 سال پہلے جو پیپلز پارٹی میں تھے انہوں نے کام کیا تھا. صحیح. انہوں نے کوئی کام نہیں کیا عوام کا. عوام نے اس کو دکھایا تو آپ کام نہیں کرتے ہو اس کا صلاح یہ تو یہ اس کا صلاح یہ تو ہم حبیب اللہ کو ووٹ دیں گے. زبردست. مجھے ووٹ ملا کامیاب ہوا. ابھی بھی بھائی جو دوسرے طرف یہ جاوید شاہ اور صحیح نعیم محمد خان صاحب کھڑے تھے تو کسی بھی یو سی میں نے 27 100 اس کو ووٹ آگے کیا. صحیح. بہتری محنت کی. یہ بڑا ریکارڈ ہے. اپنے خرچوں پر اپنے خرچوں پر جو بھی تھے وہ کام سب آپ کا ہی تھا. ابھی میرے پاس کوئی مالی وسائل نہیں ہے. صحیح. میں اتنا زمیندار نہیں ہوں. صحیح. 3 بھائی ہیں. صحیح. بڑوں کی ہے جو کارخانہ ہے مشینیں آرا مشینیں جاؤ بڑوں کے اس کی وجہ سے بھی ہم کوشش کرتے ہیں کہ کسی کو وہ فائدہ نہ دوں تو کسی کو نقصان بھی نہ دے. مطلب بڑا کام کوشش کرتے ہیں. اچھا فرسٹ میں آپ نے جب پارٹی میں آپ نے کام کیا تو کس عہدے سے آپ نے اسٹارٹ کیا تھا؟ ابھی شروعات میں آپ نے چیئرمین سے وائس چیئرمین سے یا میں 2017 میں 2013 میں نے آزاد حصے سے میں نے اپلائی کیا تھا پیپلز پارٹی کو. پیپلز پارٹی نے مجھے کہا تھا بھائی یہ تو آپ تو نئے لوگ ہیں یہ پرانے ہیں وہ بیوروکریٹ ہیں وہ کیسے آپ نہیں جیت سکیں گے. میں نے آزاد فارم بھرایا. زبردست. پیپلز پارٹی مجھ سے 60 ووٹ اوپر گئے. وہ بخشا جی کے 3 نمبر پہ آئی. اچھا. وہ 350 ووٹ اتنی کم لی. پھر انہوں نے کہا تھا یار یہ تو بڑی چیز کی اس کو تو 60 ووٹ کی کمی ہوئی اگر جس کو پیپلز پارٹی کی سپورٹ ہوگی تو یہ تو اوپر جائے گا. بالکل صحیح. پھر اس نے کہا تھا بھائی آپ کو ہمارے پاس آنا صحیح طور میں مجھے دکھ ہوا ہے تو آپ نے مجھے کیوں آپ انٹرویو لیتے. ہاں بالکل صحیح. بھائی آپ کے پاس کتنے موٹے آپ کیا کرتے ہیں. میں اسی بس کو مجبوری میں تھا. صحیح. یہ آپ کو رات کو نثار پور صاحب ادھر گئے تھے عید پہ زدر صاحب بالکل واپسی میں کوئی جاوید شاہ نعیم محمد خان خود سے جنید صاحب سارے آ گئے تھے اب اعلان پر تو الیکشن میں بڑی تھی. بالکل صحیح. آپ تو میرے بڑے ہیں نعیم صاحب میرا بڑا ہے. صحیح. ہم ووٹ کو دیں گے دلی طرح صحیح. ہم جب اپنی بیٹا ہوتا وہ کسی کے ساتھ تو اس کی جو نواں شکل ہے بالکل وہ بھی آپ دیتے ہیں. بالکل آپ دیتے ہیں. پھر ہم کیوں شادی کی جو بھی رسمی ہوتی ہے وہ آپ نبھاتے ہیں تو آپ تو نبھا رہے. نے کہا تو بس ابھی بات صحیح ہے. پھر ہم نے اتنی کوشش کی پیپلز پارٹی جیتا. زبردست. بڑا مقابلہ تھا. صاحب کا مقابلہ تھا اور موزم صاحب یہاں پہ کھڑے ہوئے تھے. بڑا مقابلہ تھا. یہ موزم صاحب ہے نا وہ بھی ہمارا دوست ہے. وہ آیا تھا ہم نے کہا تھا بھائی ہم ڈسٹرکٹ کاؤنسل کے ممبر ہیں. ہاں صحیح. ابھی ہم پارٹی سے غداری نہیں کریں گے. دوستی واسطہ وہ اپنی جگہ پہ صحیح.
पीर साहब से भी हमारा वास्ता है, उसके बच्चों के साथ भी हमारा वास्ता है। अच्छा सर, लेकिन पार्टी की वजह से तो पार्टी तो पीपल्स पार्टी में ना। अच्छा सर, बात करेंगे बलदियाती निज़ाम की। आप बलदियाती निज़ाम के हिस्से में आते हैं डिस्ट्रिक्ट में पर, क्योंकि चेयरमैन साहब ने बाहर तक में यही कहा है कि मुझे बलदियाती निज़ाम कामयाब चाहिए, जिसके लिए चेयरमैन साहब ने बजट भी बढ़ा दी, लेकिन उसके बावजूद भी बलदियाती निज़ाम नाकामी की तरफ जा रहा है। इसकी क्या वजूहत है? इसी वजूहत ये है तो जो चेयरमैन है ना, इनको 10 लाख रुपए मिल रहे हैं यूसी के अंदर। सही। उनका भी कहना है तो भाई मैं क्या करूं? हाँ, वो एमपीए का आदमी है, हाँ, वो कंप्यूटर किसी का मानो आदमी है तो इसको पगार दो, वो अपने घर में बैठे हैं। सही रखो, मैं ये मतलब ये मेरा बंदा रखो। हाँ, ये मेरा बंदा रखो, घर बैठे तनख्वाह लेना। हम कहाँ से भाई पूरी करें? अवाम का कब को रिलीफ कहाँ से दूं? सही। ये तो मुसीबत है। हाँ, डिस्ट्रिक्ट काउंसिल है, डिस्ट्रिक्ट काउंसिल में 30 लाख रुपए हो जाती है। हाँ ना, असांजी जो बजट है डिस्ट्रिक्ट की वो बहुत बड़ी है। अच्छा। हाँ, वो 88 असांजी यूसी है। सही। जो रिजर्व वगैरह मिला के 130 है। सही। बताते हैं तो कोई 9 करोड़ 70 लाख की बजट है। नहीं, एक डिस्ट्रिक्ट मेंबर को तो 30 लाख रुपए है, डिस्ट्रिक्ट मेंबर के 4 माह के बाद उसे 30 लाख रुपए की पॉजिटिव है आपकी। ये मैं गलत बात नहीं कर रहा। ये बात सुनो ना, हमारे को नहीं मिल रहे हैं। सही। वो मिल रहे हैं ठेकेदार को। ठीक। ठेकेदार का काम है चीफ साहब को मिलना, हाँ, चेयरमैन साहब को मिलाना। सही। हमारे को तो पता भी नहीं है कहाँ काम करते हैं, क्या नहीं करते हैं। सही। ये भी अल्लाह का शुक्र है। अच्छा, जो हमारे को नहीं है। अच्छा, फिर जो आवाम आपके ऊपर एतमाद करती है, उनका हक है छोटे छोटे मसले हल करना, तो उस हवाले से तो फिर आप कैसे मतलब अपने आवाम को हैंडल कर रहे हैं? सही बात ये है। सही असा जो एमपीए साहब है वो तो अभी बीमार है, 6 महीने 6 माह से वो काम नहीं कर रहा। सही। वो बीमार रहता है, अल्लाह उसको सेहत अता फरमाए। सही। वो जावेद शाह है, वो रहता है अक्सर करे इस्लामाबाद। बिल्कुल सही। उसकी जो बेगम है डॉक्टर मरीन भुट्टो साहबा, वो सोशल है, वो काम करती है। बिल्कुल सही। ये जो तबाही आई थी बरसात की 2022 में, उसने काफी काम किया। सही। आटा इंसान को दिए, कंबल दिए, पर वो काम करती है। सही, जबरदस्त। हाँ, अभी यूसी में भी काफी काम उसने किए हैं। मुझे ख्याल है 7 करोड़ की स्कीम चल रही है। सही। हमारे गांव में पीर साहब शेख गोट है, वहाँ पर वो पेवर लगाती है। सही। काम तो चल रहा है। सही। लेकिन उसी जो जज्बा है ना 10 लाख वाले, 1 करोड़ 20 लाख रुपए 1 साल में मिलेगा, उसमें 40 लाख का काम 1 साल में चेयरमैन करे ना, तो फिर भी वो भी ये काम आपकी नज़र में मोहतरमा वाली सियासत, मोहतरमा वाला लक्ष्य, मोहतरमा वाला ख्वाब क्या था? बस है उसको शहादत मिलनी थी। अब जो पीपल्स पार्टी चल रही है ना, ये उसकी विद्याना को भुट्टो साहब की और मोहतरमा की वजह चल रही है। सीधी बात है, हम लोग पीपल्स पार्टी है, हम मोहब्बत करते हैं उस मोहतरमा से। सही। हम उसके वर्कर हैं। सही। हमारे को ये चीज़ नहीं चाहिए तो कम्युनिस्ट के मेंबर है या हमारे। अच्छा, आप समझते हैं कि मोहतरमा की शहादत के बाद पीपल्स पार्टी कन्वर्ट टू आसिफ अली जरदारी साहब, आप समझते हैं कि आसिफ अली जरदारी साहब ने पार्टी को उस लेवल तक संभाला है जो मोहतरमा ने, जिसके लिए शहादत दे दी, जो मुसलमान का ख्वाब था, रोटी कपड़ा और मकान? आप समझते हैं कि जरदारी साहब ने उस लेवल तक पार्टी को संभाला है? जरदारी साहब अल्लाह उसको याद देते, ये चले जाएंगे तो फिर पता चलेगा। सही। समझो, आप सही बात बोल रहे हैं। ये जरदारी साहब है जो नीचे ऊपर देखता है। सही। क्या करना है, क्या नहीं करना है, आवाम को कैसे रिलीफ देना है। अच्छा, तो सर वो काम करता है। अच्छा, तो सर फिर शेखनार के हवाले से ये हमारा इशू है, बल्कि आपका इशू है, मेरा इशू है, पब्लिक का इशू है, जिसका इल्ज़ाम आसिफ अली जरदारी साहब पर भी लग चुका है कि उसने साइन करके लिख के दे दिया है। तो क्या ये शेखनार बनने चाहिए? ना, बनने तो नहीं चाहिए, पर जरदारी साहब के सदर के पास क्या है?
صدر صاحب نے بالکل لکھ کے میری بات سنو، صدر صاحب کو کوئی پاور ہی نہیں ہے. صحیح. جو پاور ہے وہ عرصہ کو ہے، وہ پرائم منسٹر کو ہے، ممبر جو ہے صوبہ کے ان کے اختیارات ہیں. صدر نے خود بخود اپنا جو پاور ہے وہ اس نے پہلی حکومت میں ختم کر دیا. اب تو پھر عوام کا یہ کہنا ہے کہ اگر صدر صاحب کے پاس پاور نہیں تو صدر کیوں نہیں آتا آ کر بیان دے کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، یہ چیز نہیں بنے گی جو بن بھی رہی ہے. اچھا بہرحال وہ تو بات کا مسئلہ ہے، بننے چاہیے یا نہیں بننے چاہیے؟ سندھ ہے نا، سندھ کا سار آئے، جیپ آئے سندھ کا. صحیح. سندھ دریا. اچھا. سندھ دریا میں پانی نہیں آئیں گے تو پھر تو ہم کہاں کو رہیں گے. اچھا سر، منشیات ہمارا بڑا ایشو ہے ہمارے ملک کا، کیونکہ اب منشیات اتنے تک بڑھ چکی ہیں کہ ہر جگہ مل رہی ہے. نوجوان ہمارا بالکل منشیات میں تباہ ہو چکا ہے. ایسے کون سے مضبوط ہاتھ ہیں جو گورنمنٹ سے بھی زیادہ پاورفل ہے کہ منشیات ختم کیوں نہیں ہو رہی؟ ادھر ہمارے علاقے میں کوئی منشیات ہے نہیں، خدا کی قدم ہے بھی نہیں. صحیح. اگر نہیں آپ کہہ رہے ہیں نہیں ہے، اگر ہوتی تو ہم اس کو خود بخود پکڑا دیں. صحیح. یہ لعنت ادھر سے ہٹا دو. صحیح. پولیس کو ہم کہتے ہیں. باقی منشیات یہ آتی ہے ادھر تو نہیں بنتی، بنتی تو کہیں اور ہے. صحیح. وہ آتی ہے راستے میں ان کو کون آتا ہے اللہ لے کر آتا ہے وہ تو اللہ ہی جانتا ہے نا. صحیح. یہ تو ہمارے کو پتا نہیں. مطلب ریاست سے مضبوط ہاتھ ہے. ہاتھ تو ہے نا، جو دوسرے کے پی کی میں بنتی ہے، پنجاب میں آتی ہے، بلوچستان میں آتی ہے، سندھ میں آتی ہے. تم ایک الیکشن لے لو، صحیح، آپ لے کر پنجاب تک نہیں جاؤ گے، صحیح، کہیں نہ کہیں آپ پکڑ جاؤ گے. لیکن یہ اتنے راکٹ لانچر، گنس، بم یہ کہاں سے آتے ہیں؟ بالکل. خدا رحم کرے ہمارے سندھ جو چل رہی ہے نا وہ پیر فقیروں کے. اچھا سر ایک اور ایشو امن امان کا، کیونکہ ہمارے ملک میں امن امان بالکل تباہ ہو چکا ہے. آئے دن کچھ نہ کچھ ہوتا ہے غریب کے ساتھ. اتنا مسئلہ ہو رہا ہے کہ کوئی بھی غریب بندہ کوئی چیز لے کر نہیں جا سکتا. اتنا امن تباہ ہو چکا ہے کہ جو ہم بتا بھی نہیں سکتے کہ پاکستان کی لیول پر ہمیں دہشت گرد ملک کہا جا رہا ہے. امن امان کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے، کیوں مطلب اس پر کنٹرول نہیں آ رہا؟ اس لیے تو امن امان کے سلسلے میں جو سردار لوگ ہیں نا، جاگیردار لوگ ہیں، یہ ان کے پالتے ہوئے. بالکل، کیونکہ جب 3 مہینے الیکشن تھی تو کچھ بھی نہیں ہو رہا تھا. جیسے الیکشن ختم ہو گئی تو یہ چیزیں اگر یہ چاہیں گے تو ریاست میں عموماً ہو سکتا ہے. آپ نے بڑا اچھا سوچا سر، آپ کی بڑی مہربانی، کیونکہ میرے پروگرام کا ٹائم تھوڑا شارٹ ہوتا ہے. میں یہ کہوں گا کہ لاسٹ میں عید کے حوالے سے بھی پارٹی کو یا اپنی یو سی کی عوام کو آپ جو بھی میسیج دینا چاہتے ہیں، اسپیشلی نوجوانوں کو، اپنی عوام کو یا پارٹی کے لوگوں کو، یا آپ کا میسیج ہوا ہمارے چینل کے تھرو کیا ہوگا، کیونکہ یہ پروگرام عید پر چلے گا تو آپ کی عوام، یو سی چیئرمین، ہر چیز ہوگی ان کے لیے آپ کا میسیج کیا؟ میرا میسیج یہ ہے جو سندھ کے حکمران ہیں خدا را تھوڑا خیال رکھیں اور ان پہ کڑی نظر رکھیں. چاہے میں ہوں کڑی نظر رکھیں. تو یہ جو میں آپ کو اتنے پیسے دے آپ نے عوام کو کیوں نہیں دی؟ آڈٹ ہونی چاہیے، مطلب آپ آڈٹ ہونی چاہیے، آڈٹ ہونی چاہیے کہ جس کے لیے ہر محکمے میں زبردست. جو یہ پٹوارے لوگ ہوتے ہیں نا روینے میں، وہ لاکھوں روپے لیتے ہیں کھوتی کھاتے بڑے میں. پنجاب میں ایسا نہیں ہے. بالکل صحیح بات بولی. میں زیادہ صاحب تھے، بلال صاحب تھے، اور ابھی فریاد ڈاکٹر سے بھی اپیل کرتا ہوں، اور سی ایم صاحب سے خدا کی قسم آپ سندھ میں رحم کریں، سندھ پہ تھوڑی آڈٹ کریں، صحیح راستہ اپنائیں. نہیں تو یہ سندھ جو ہے نا وہ ہمارے پارٹی سے نکل رہی ہے. بالکل بڑا میسیج دیا آپ نے سر، بڑی مہربانی آپ کی. ناظرین، جیسا کہ ہم لاسٹ میں ہر نوٹیبل شخصیت سے میسیج دیتے ہیں، لیکن آج کا جو میسیج تھا وہ بیسٹ میسیج تھا. ایک ہمارے نوٹیبل شخصیت نے یہ کہا کہ خدا را
जितना आपको पार्टी से मिल रहा है उसकी ऑडिट होनी चाहिए, वो काम करने चाहिए, चाहे यूसी का चेयरमैन हो, टाउन का चेयरमैन हो, डिस्ट्रिक्ट का चेयरमैन हो या एमएनए एमपी हो, जो भी हो, लेकिन काम करे, आवाम के छोटे छोटे मसले हल करें, आवाम के बुनियादी मसालात के लिए जिसके लिए आपको चुना गया वो आप काम करें। नाज़रीन, हम हर जगह जाते हैं, हर जगह जाते हैं, जब बात आ जाती है आवाम के मसलों की तो यहाँ पर कुछ भी नहीं होता, कोई चीज़ भी नहीं होती, सिर्फ यही सुनने में आता है। जैसा कि आपने सुना कि पी साहब बीमार है, एमएनए साहब इस्लामाबाद में आता है, तो ये चीज़ें हमारे लोगों का जो हक है वो हक छीना जा रहा है। तो आज की नोटेबल शख्सियत ने एक बड़ा मैसेज दिया, तो मुझे और आज की नोटेबल शख्सियत को दीजिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।